स्टार्ट होती है। अंदर दाखिल होते वो इसकी माँ से मिली। आंटी मैं मिल लूँ? वो रूम में है। सुबह की मैं परेशान हूँ अपनी बेटी के लिए। मैं समझाऊँ इजाज़त चाहिए। वो इसके रूम में दाखिल हुई। वो इसकी तरफ पुश्त किए बेड की पांचती पर बैठी थी। वो समझ नहीं थे कि वो क्या कर रही है। जब वो करीब पहुंची तो हैरान हुई। अपने हाथ के जख्म कहीं खोई खरोच रही थी। ये क्या कर रही है पागल? इसका हाथ फौरी हटाया। वो पहचानने की कोशिश में थी। आप क्यों आई हो? इसने बेईमाना मम्मा मम्मा ये क्यों आई है? वो बुरी तरह चीखना शुरू हो चुकी थी। जब वो फौरी से पहले दरवाजा बंद करके आई वो बहुत हसास सी लगी। दरवाजा क्यों बंद कर रही हो? खोलो, मुझे जाने दो प्लीज, मैंने कुछ नहीं किया। वो संभल कब रही थी। जबकि मरियम को न जाने इसमें गुजरे सालों की अपनी तकलीफ याद आई थी। आई प्रॉमिस मैं इसके कहने पर नहीं आई। मैं तुमसे मिलने आई हूँ। बस काम डाउन, इधर आओ बैठो। नहीं, आप इसी से मिली हो ना? वो हाथ से ध्यानी अंदाज में छुड़ा रही थी। तुम्हें पता है मैं भी ऐसी थी, फिर मैं स्ट्रांग हो गई। जिंदगी में कभी कभी ऐसे मौके आ जाते हैं, पर इनको दिमाग पर सवार नहीं करना चाहिए, बल्कि मुकाबला करना चाहिए। तुम बहादुर हो ना बताओ ताजशाही। नो, मैं नहीं हूँ आपके जैसी रोते नफी की। मुझसे दोस्ती करोगी फ्रेंड? हाथ आगे किया। नो। फिर से नफी, शोहर की कॉपी, दांत पीछे। और वो अपनी तबीयत के बरखिलाफ इससे नरम लहजा इस्तेमाल कर रही थी। बन जाओ ना मेरी दोस्त। मेरी कोई भी दोस्त नहीं है, मुझे किसी से नहीं मिलना। आप अब जाओ प्लीज। वो चिड़चिड़ी सी थी। ओके मैं जा रही हूँ, बट नेक्स्ट अपने आप को तकलीफ नहीं देना। इशारा इसके हाथ के कुरेदे जख्मों की तरफ था। वो बाहर निकल आई। आंटी इसका ख्याल रखें, वो बिल्कुल बच्चों जैसा एक्ट कर रही है। जानती हूँ बहुत हसास है वो। ये मामला इस पर बहुत इफेक्ट किया है। वो तकलीफ में थी। ओके मैं चलती हूँ। फिर मुस्कुराते इजाज़त चाहिए और वानिया से भी मिली। आप मेरी शादी पर ज़रूर आइएगा, मुझे अच्छा लगेगा। वो फ्रेंडली नेचर थी। मरियम ने लम्स की बदनिस्बत अंदाज़ा लगाया। विल ट्राई, डगमगाती हामी भरी। नहीं, लाजमी आइएगा। वो कल कर रही थी। मेरा बैग, अल्लाह ये इंसान वजदान कहाँ होगा? इतने बड़े महलों जैसे जदीद बने घर में वो देख रही थी, वो कहाँ होगा? लाउंज से बाहर कदम रखे थे और वो अपने ध्यान जायजा भी ले रही थी, जब शदीद बड़ी बुरी टक्कर हुई। सामने वाले की शर्ट मुट्ठी में जकड़ी थी, वरना जमीन बहुत सोना था। डूबते सूरज की चंद किरणों में इससे सामना वो सोच भी नहीं सकता था। वो वजदान से मिलने आया था। जबकि मरियम की इसके चेहरे पर नजर पड़ते ही नफरत से देखते हाथ हटाए बगैर कलाम किए वो आगे बढ़ी थी। जब इसका हाथ पकड़ते रोका। लीव माई हैंड। वो भी चश्मश का दीदार हो। ओ अल्लाह, क्या ये हकीकत है? वो इसे एक झटके से अपने रूबरू करते बोला था। दुपट्टा सूट कर रहा है इसे सराहा। जो ब्लू क्रेप का दुपट्टा सर पर ओढ़े सादगी में गजब ढा रही थी। अपना हाथ झटके से छुड़वाया था और इसे खुद से दूर धक्का दिया। औकात में रहो तो बेहतर है। जब फिर से इसे खींचा था। मोहब्बत हो गई है, क्या करूं? पहले की निस्बत वो अब कुछ बदला सा था। इसके लहजे की तपिश, इसकी गुफ्तगू इससे जरा भी दिलचस्पी नहीं थी। गो टू हेल। अपने कमर से हाथ हटाए। साथ जाएंगे? अपने दोस्त के घर में खड़े होकर ऐसी अच्छी हरकतें तुम्हें जेब देती हैं, मुझे नहीं। वो मुसलसल खुद को छुड़वा रही थी। इसका लहजा इसकी बेबाकी सोच और समझ मफलूज कर रही थी। इंटरेस्टिंग, मेरे नाम की अंगूठी तुम्हारे दिल तक रसाई तो रखती है, मुझे अच्छा लगा। तुमने नहीं उतारी। इसको इग्नोर किए इसका हाथ पकड़ते कहा। खुशफहमी, वो निकालना वाकई ही भूल चुकी थी। हाथ से निकालते दूर जमीन पर फेंकी थी। आइंदा मेरे मुंह न लगना, समझे? उंगली से वार्न किया। अगर अभी लग कर दिखा दूं तो? मजाक उड़ाया। मरियम का चेहरा गुस्से और इसकी बेबाकी पर सुर्ख कंधारी हुआ। शर्म बेच खाई है? वजदान की आवाज़ से मरियम का दिल चाहा मुराद के मुंह पर खींच कर थप्पड़ मारे। नहीं, मैं तो मरियम से बस हालचाल पूछ रहा था। क्यों मरियम? इसे तो पाया। भाड़ में जाओ ढीठ इंसान, मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाना बेशर्म। ये सब मुराद को सुनाया था। वजदान के हाथ से अपना बैग खींचा जो वो शायद इसे वापस करने ही आया था, और तेजी से गेट अबूर किया चली गई है वो। वजदान ने इसका चेहरा मोड़ा था, जबकि इसने घूरने पर इत्तफा किया था। कहाँ है वो? सनग्लासेस हटाते पूछा। सर अंदर। इसके सामने खड़ा था। दिल चाहा इस बंदे का मुंह तोड़ दे। चेयर पर झुका। क्या वजह थी इस हरकत की? शाल दबाते पूछा। मुंह से फूटोगे इसकी धार से? वो फौरी सिरासमगी की कैफियत में बोला।
مجھے بس اتنے پیسے دیے تھے نیوز بریک کرنے کے، اس کے علاوہ میرا کوئی لنک نہیں ہے سر، لڑکھڑاتی آواز میں کہا۔ اچھا تو تجھے کوئی بھی پیسے دے گا تو کسی کے بارے میں بھی کچھ بھی بکواس کر دے گا؟ مجھے معاف، شٹ اپ، معاف، اندازہ ہے تو نے کس کے بارے میں بکواس کی تھی؟ مجھے نہیں اندازہ تھا، پلیز مجھے معافی غلطی کی ملتی ہے، گناہوں کی سزا ہوتی ہے۔ گن نکالی تھی، کیا چاہتے ہو میں کروں گا؟ پلیز خدا کے لیے چھوڑ دو۔ ٹھیک ہے جا کر کنفیس کر، یہ سب تو نے دباؤ میں کیا ہے، تیری فیملی کی وجہ، صرف ان کی وجہ سے میرے عذاب سے بچا ہے تو۔ اور یاد رہے میری نظر تجھ پر ہے، ہر پل اپنا نمبر بند کرنے کی یا روپوش ہونے کی کوشش بھی ناممکنات میں سے ہے، اور اگر اس حرامی نے تجھ سے کنٹیکٹ کیا تو پہلے مجھے انفارم کرے گا۔ ڈھونڈ ڈھونڈ تو میں اسے لوں گا ہی، چاہے زمین کے کسی بھی کونے میں چھپ کر بیٹھا ہو۔ وہ سوچی واضح لکیریں تھیں۔ چل نکل اب۔ 7 بجے تک سارے گھر کی ڈیکوریشن کر دی تھی، مہندی چونکہ لان میں تھی تو پورا لان وائٹ، یلو اور ریڈ روزے سے ڈیکوریٹ تھا۔ لان میں ہی بڑا سا اسٹیج تھا جس پر جدید سٹائل کا صوفہ تھا۔ اسٹیج کی بیک سائڈ پر پیلے اور سرخ پھولوں کی لڑیوں سے خوبصورت سی سجاوٹ کی تھی، اور سائڈ پر اسٹیج کے کناروں کو موم بتیوں سے روشن کیا تھا۔ ڈفرنٹ کینڈلز شیشے کی گول چھوٹے باؤلز میں تھیں۔ گھر میں کچھ قریبی رشتے دار جلدی آ گئے تھے، جن میں وجدان کی رشتے میں ایک پھپھو اور دوسرے احمد کے دور کے رشتے دار تھے۔ وہ تو روم میں بند تھی، نہ وہ باہر آئی تھی، پارلر والی گھر ہی آئی تھی۔ وانیہ تم تیار ہو جاؤ کیونکہ طہا کی فیملی نے ادھر ہی مہندی لانی تھی۔ جی ماما۔ وہ جان بوجھ کر اپنا ڈریس اٹھاتے لمس کے روم میں لے کر گئی تھی تاکہ اس کا موڈ بھی بحال ہو جائے ہو۔ وہ اسے اپنے روم میں آتا دیکھ حیران ہوئی۔ میرے روم میں مہمان ہے اسی لیے آئی ہوں، اسے بولتے وہ ڈریسنگ کی چیئر کھینچے بیٹھ گئی۔ وانیہ نے دیکھا وہ نکھری سی تھی، شاید شاور لے کر آئی تھی، اس کے گیلے بالوں سے اندازہ لگایا۔ وہ کچھ نہیں بولی۔ تم کتنی بے مروت ہو لمس، میری اکلوتی دوست نے مجھے شادی پر نہیں بلایا۔ عزا کی دروازے سے ہی داخل ہوتے چیختی آواز سے وہ حیران تھی، حیرت سے دیکھا۔ کیا ہوا ہے ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ وہ تیار بھی ہوئی تھی، گولڈن شرارے اور پنک لانگ شرٹ اور اورنج دوپٹے میں، مہندی کی مناسبت سے ٹیکا اور جھمکیاں پہنے، بالیں کھولے، میک اپ کیے تھی۔ وہ حیران تھی سب اتنا نارمل بیہیو کیوں کر رہے ہیں جیسے کچھ بھی نہ ہوا ہو۔ تب تک وہ 2 پارلر والی لڑکیاں اندر آ چکی تھی۔ وانیہ کو تیار کیا، وہ بیڈ پر بیٹھی غور سے بس کسی نقطے کو سوچ رہی تھی۔ سب کچھ بھول جاؤ، ایک برا خواب سمجھو، کتنا برا لگے گا آج تمہاری بہن کی مہندی ہے تم ایسے رہو گی؟ میری بیٹی تو بہت بہادر ہے نا، اچھا سا تیار ہونا ہے، مما کی بات مانو گی نا؟ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ حامی بھر چکی تھی۔ کچھ وقت پہلے کے صدف کے الفاظ دماغ میں گھوم رہے تھے۔ وہ اٹھی، وارڈروب کھولی اور سمپل ترین وائٹ ڈریس نکالا، کپڑے واش روم میں لے کر گئی۔ اتنی سادہ کیوں؟ یہ پہلا جملہ عزا نے ادا کیا۔ وائٹ بروشے کی بے گلے والی گھٹنوں تک آتی فل سلیو والی کریپ کی نازک سی شرٹ جو بالکل سادہ تھی، اور وائٹ ہی کریپ کیپری تھی۔ کچھ چیزوں میں انسان بے بس ہوتا ہے۔ آج اندازہ ہو رہا تھا۔ آپ نے مہندی نہیں لگوانی؟ وانیہ کو مہندی لگاتی لڑکی نے کہا، جس کا اشارہ اس کے فل سلیو پر تھا۔ نہیں، اس کے جواب پر وہ حیران تھی۔ وانیہ تیار تھی، ڈیزائنر گرین شیشوں والی کرتی، ملٹی شیڈ لہنگا جس پر اورنج اور گرین کلر کا دوپٹہ تھا، جس کے کناروں پر ٹسل لگے تھے۔ بالوں میں فرنچ نوٹ بنائے، چوڑیوں اور پھولوں کی جولری پہنے، نیچرل میک اپ اور پنک کلر کی لپسٹک میں بہت پیاری لگ رہی ہیں آپ۔ وہ پاس آئی تھی۔ تم نے لہنگا کیوں نہیں پہنا؟ وانیہ کے ماتھے پر بال ہے۔ پلیز میرا دل نہیں ہے، اس بات سے ابھی تک انجان تھی کہ وہ اسے بھی رخصت کرنے کا ارادہ کیے ہیں۔ لم تم اس طرح کر کے تکلیف دے رہی ہو ہمیں۔ آئی مس یو اپی۔ بہت اگنور کرتے وہ گلے ملی۔ بات کیوں بدل رہی ہو؟ کیونکہ میرا دل مر چکا ہے، مجھے مجبور مت کریں پلیز، وہ روتے بولی۔ کھینچ کے ایک تھپڑ ماروں گی تمہیں اگر دوبارہ یہ بکواس کی تو۔ ہٹ جاؤ پیچھے۔ اس کی باتوں سے پارا ہائی کیا۔ ٹھیک ہے، ناراض ہو جائے مجھ سے، میں اسی قابل ہوں۔ آنسوں میں شدت لائے کہا، ادھر دیکھو۔ اس کا رخ سامنے کیا۔ میرا بیبی، کیوں اپنا دماغ خراب کر رہی ہو؟ اچھا میں نہیں ناراض تم سے زیادہ ہمیں تمہارا خیال ہے۔ آئندہ کوئی بھی ایسی بات نہیں سوچو گی، وعدہ کرو۔
तोरोवादा चुप रहने पर दोबारा कहा, इस बात में सर हिलाया। मेहंदी की रस्म के लिए ताहा की फैमिली आ चुकी थी। मुराद फिलहाल मेहमानों को रिसीव करते वजदान की ड्यूटी निभा रहा था। वो नेवी ब्लू करते कुर्ते पर मेहंदी की मुनासबत से टिक्का गोल्डन पटका लिए हैंडसम लग रहा था। नफासत से बने बालों में नजर लग रहा था। वजदान कुछ टाइम पहले आया था, अपनी मेहंदी करने से इसने मना कर दिया था। अब तहा की फैमिली से मिल रहा था। वो स्याह शलवार कमीज पर स्किन मर्दाना शॉल लिए था, थोड़ी सी बड़ी शेव बालों की जेल से सेट किए। दाएं हाथ की कलाई में ब्लैक डायल वाली रिस्ट वॉच पहने फिलहाल वो कोई वडेरा लग रहा था। चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट सजाए वो सबसे मिल रहा था। नोट नॉट बैड। मैं सोच रही थी ये सादा सा ड्रेस कैसे प्यारा प्यारा लग सकता है मेहंदी पर लिटरली ये रंग आपके लिए बना है। वो मुस्कुराते इसकी तारीफों के पुल बांध रही थी, जिसे रत्ती बराबर भी फर्क नहीं पड़ रहा था। ओए माय गॉड, ये आपकी गर्दन पे क्या हुआ? कुछ नहीं, अपने काम करो। आंसू जब्त किए हैरानी से देखा जैसे वो दुपट्टे से कवर कर चुकी थी। लम्ब के ब्राउन बालों की को स्ट्रेट किए वैसे ही खुला छोड़ दिया था। वो सादगी में बस हाथों में सुर्ख गुलाब और मोती की गजरे पहननी थी। नहीं, मुझे नहीं लगाना। मांग टिका हाथ से पीछे किया। अच्छा लगेगा मैम, ट्राई तो करें। जबरदस्ती बड़ा सा वाइट और सुर्ख मोतियों वाला टीका इसकी मांग की जीनत बनाया, जिसे इतने बेदर्दी से हटाया। सुना नहीं, मुझे नहीं लगाना। हाली झुमकी पहनाते हल्का सा हाईलाइटर का टच दिया था। ग्रे आंखें मस्कारे और बस लाइनर से लिप रही थी। इसकी चेहरे का जख्म काफी हद तक फाउंडेशन में छुप चुका था। ब्लैक कुर्ता सफेद पैरों में रिश्ते डिफरेंट रंगों से मिला जुला सफेद सुर्ख और सफेद दुपट्टा दुरुस्त किया वो बैठी थी। वो इर्द गिर्द देख रहा था, शायद इसके इंतजार में था। वो नहीं आएगी, दिल ने दुहाई दी थी। मुराद बेदिल सा हुआ। वानिया, हाँ वही बुलाएगी इसे। कुछ टाइम बाद वो दिल के हाथों मजबूर होकर वो इसे ढूंढ रहा था। लड़कियों के झुरमुट में वानिया को ताहा के साथ स्टेज पर लाकर बिठाया था। वो कहाँ थी? वो इसे नजर नहीं आ रही थी। जो इसका चैन सुकून सब कुछ थी, मुंतजर निगाहें पलट कर वापस आ रही थी। वजदान की बेचैनी इस माहौल में बढ़ रही थी। कुछ लोगों ने इसके बारे में पूछा था, जैसे वो खुद अच्छे से कवर कर चुका था। सदब, आपकी बहू कहाँ है? नजर नहीं आ रही? मुराद की माँ ने पूछा। वो इसे कैसे भूल गई? मैं लेकर आती हूँ, यही होगी बात कवर की। कितना समझाया था, पर वो लड़की। म्यूजिक की आवाज कानों में पड़ते मजीद दिल चाह रोए। क्या किसी को मेरी परवाह है? वो कमरे में बंद थी। शिकवा किससे था? खुद से। वो समझ नहीं पा रही थी रोना क्यों आ रहा है। जिसे जब्त करने के चक्करों में वो सर के बाल मुट्ठी में जकड़ चुकी थी। नहीं, ये कमी इसकी कमी थी जो वो सबसे ज्यादा महसूस कर रही थी, पर वो समझ नहीं पा रही थी। लम, चलो बाहर, सब पूछ रहे हैं बेटा। इसका हाथ पकड़ा था। नहीं जाना मुझे, हाथ छुड़वाया। बहस नहीं, चलो। आंखें दिखाई थी। यार, आप प्यारी क्यों लग रही हैं? वो मुस्कुराती आंखों से तारीफ कर रहा था। ताहा के अजीब से सवाल इसे शहबात में डाल रहे थे। हाथ छोड़ें, दबा सा सामने देखते कहा। वो इसका हाथ ग्रिप में लिए था। बिल्कुल नहीं, मजबूती की। ताहा, हम पब्लिक प्लेस में हैं। वो घबराई सी बोली। यार, सब्र के पैमाने लबरेज हो रहे हैं। मैं भी सोच रहा हूँ, आप तो आज ही इतनी प्यारी लग रही हैं, तो फिर रुखसती आज ही कर लेते हैं। सामने देखते सरगोशी की। मैं उठ रही हूँ यहाँ से। इसकी बेताबियों से लाल पड़ते कहा, सॉरी सॉरी टू डिस्टर्ब यू, पर वानी काम है तुमसे। मुराद स्टेज पर आते इसकी साइड पर बैठे बोला, जी मुराद भाई। अपनी जीभ मिटाते तहा को घुरी से नवाजते हाथ छुड़ाया। प्लीज इसे कॉल करो। किसे? वो हैरत से गोया हुई मरियम को। यार, मुझे मजा नहीं आ रहा। मैं इतना तैयार होकर आया था। वो बेताब सा लगा। ओ, तो दाल पूरी काली है। वो अपनी दुल्हन होने का लिहाज करते आहिस्ता मगर हंसते बोली, अभी तो नहीं, पर वो आएगी तो जरूर काली हो जाएगी। अच्छा, मैं कहती हूँ। वो इसे बोली थी। फोन दें, इससे फोन मंगा। अपने से करो, मेरे से कभी भी नहीं आएगी। अच्छा, मेरा यहाँ नहीं है। कहा, आप दें अपना। इसकी तरफ चेहरा मोड़ते कहा, बदले में मुझे क्या मिलेगा? मायने है लहजा वानिया का। दिल चाह रहा था मंजर से गायब हो जाए। चलो जी, ये इतनी प्यारी बहन आप जैसे जिनको गिफ्ट कर तो रहे हैं। मुराद ने बेजारी से लुकमा दिया। मैं तुम्हें जिन लगता हूँ? ताहा ने मसनूई गुस्सा दिखाया। और नहीं तो वो कौन सा बात आने वाला था। बस प्लीज ताहा, आप बहुत हैंडसम है। मुराद भाई एवं ही तंग कर रहे हैं।
अब फ़ोन दें, लड़ाई की जड़ ख़त्म की। वाह वाह क्या कहने, तुम तो अभी शोहर की। बस बस, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं, वरना मैंने मरियम को कॉल नहीं करनी। वानिया ने शर्म हटाते बात काटते कहा। एक ऐन थी फिर शीन था, कुछ आग थी कुछ राख थी, एक दश्त था एक बहर था, सहरा भी था और प्यास थी। फिर एक खला बेअनत था, एक बंद गली था रास्ता, वीरानियां तन्हाइयां, फिर काफ था, फिर सारा मंजर राख था, सब खाक था, बस इश्क था, बस इश्क था। वो सामने थी सफेद लबास में, रूह में उतरते सुकून की तरह कोई परी ही तो लग रही थी, जो शायद इसकी दिल की दुनिया में कब्जा कर चुकी थी। कभी कभी मुझे ऐसे लगता है मेरे दिल की शरेयानों में सिर्फ 1% खून है, बाकी 99% तुम्हारा कब्जा है। लब खुद ही मुस्कुराए थे। बाहर आते कुछ लोगों से मिलते वो कदरे एक साइड पर मेहंदी के शीशे के छोटे छोटे स्टैंड में ग्लिटर और गुलाबों की पत्तियों में मोमबत्तियों के जलते बुझते आके अलाव देख रही थी। वो शर्मीली सी खुश मिजाज लड़की बेजार सी थी। लम्ब वजदान भाई कहाँ है? ईज़ा की बात पूरी सुने बगैर सिराज से इतने इर्द-गिर्द देखा था। मेरी बात सुने बगैर, ओह माय गॉड! इनके नाम से तुम्हारा ये हाल होता है? इसके चेहरे की सुर्खी देखते इसे छेड़ा। जी नहीं, ये इस दिन का पहला लम्हा था जब वो थोड़ा-सा मुस्कुराई थी, पर फिर मुस्कुराहट सिमट सी गई। चलो ना स्टेज पर चलें, वानी आप ही के पास इसका हाथ खींचा। मेरा दिल नहीं, तुम जाओ। किन्नी कतराई, वहाँ वजदान और तहा के कदमों का काफ़ी रश था। लम्ब ज़िंदगी प्लीज़ मुझे नहीं बताओ, और खुदा के लिए अकेला छोड़ दो मुझे, इसका लेक्चर नहीं सुनना था। इज़ा कंधे उचकाती चली गई। आई मिस यू मम्मा, मुझे आपकी ज़रूरत है, आप क्यों छोड़ गई मुझे? रोते वो खुद से शिकवे कर रही थी। सदब बिजी थी, वो खुद को बहुत तनहा महसूस कर रही थी। इसी लम्हे यकदम धड़कन थमी थी और फिर इतनी तेज़ हुई थी कि अभी अगर काबू ना हुई तो वो इसकी धड़कनों का शोर सुन लेगा। इसकी खुशबू के एहसास ने इसे जकड़ा था। वो कहाँ था समझ नहीं आई, पर खुद पर वो इसकी गहरी नज़रों की तपिश महसूस कर रही थी। आज निगाहों से जकड़ने का इरादा रखती हो मिसेस वजदान? इसके जुमले पर धड़कन रुक सी गई थी। थोड़ा ख्याल करो, इश्क में जादू हराम है मेरी जान। कान पर सुलगती सांसें और इसकी सरगोशी अब खुद के करीब तरीन महसूस हुई। इसका हिसार अपने वजूद पर लिपटा सा महसूस हुआ। पास हो आप तो फिर कहाँ हो? मुझे क्यों नजर नहीं आ रहे? वजदान आंसू का मेजिज में बोलना चाहा। तुम्हारी धड़कनों में, सांसों में, हर जगह हूँ मैं। गौर करो लम्ब, कोई सादगी में कैसे किसी को दीवाना बना सकता है? तुम पूरी जादूगरनी हो। गर्दन से बाल हटते महसूस हुए थे। बताओ, अपने होठों से इसकी गर्दन को छूते कहा। मुट्ठी इतनी जोर से बंद की थी कि नाखन अपने बेदाग हथेली में घसूट डाले थे। जाने कितनी ही देर बंद हुई आंखों से इसके मोहब्बत भरे लम्स महसूस किए थे। चेहरे पर आई आवारा लट पीछे की ओर बेसाख्ता वो पलटी थी, पर वो नहीं था वहाँ। बेकाबू धड़कनों के साथ अब आंसू भी आए थे। वो सब इसका ख्याल था, वो पास नहीं था। ये तल्ख हकीकत थी। वो चाहिए था पास, पर वो क्यों नहीं था? हालांकि इसका सामना भी नहीं करना चाहती थी। अपनी कैफियत समझने से कासिर थी वो गोल्डन नेट की शॉर्ट काम वाली शर्ट पर मैरून सादा दुपट्टा ओढ़े थी। सीधे बाल साइड मांग निकालकर लापरवाह छोड़े। एक हाथ में चंद स्टोन वाली चूड़ियां थी और बस कानों में झुमके थे। मेकअप में बस लिपस्टिक डार्क ब्राउन शेड की थी। वो की थी दुपट्टी स्टेप वाली हील में, दो पट्टी स्टेप वाली हील में दराज कद मजीद इसे सब में नुमाया कर रहा था। ग्लासेस लगाए वो ग्रैनी के साथ दाखिल हुई। वानिया के बहुत ज्यादा इसरार पर वो ग्रैनी को भी साथ लिए भेजे हुए ड्राइवर के साथ ही आई थी। लुक डिसेंट, पहला लफ्ज इसे देखते अदा हुआ था। मुराद की नजर पड़ी थी और फिर पलटना भूल चुकी थी। कैसी हैं ग्रैनी? वो पास जाते खुश इखलाकी से बोला था। नजरें तो भटक कर इस पर जा रही थी, जो नामहसूस अंदाज में दुपट्टे से लड़ रही थी। चले, मैं आपको लेकर चलूं? ग्रैनी का हाथ पकड़ते कहा। मैं ले जाऊंगी। मरियम ने इसका बड़ा बड़ा हाथ नजरअंदाज करते इसकी औकात बताई। खुद को तो संभाल लो। पास से गुजरते इसकी बड़बड़ाहट पर आग बरसाती नजरों से देखा। कहा कि फैमिली ने इसकी मेहंदी कर ली थी। मेहंदी की रस्म करो अब तुम दोनों जाकर, सदर ने वजदान से कहा। कैसी हैं आप? सानिया
مراد کی ماں گرینی سے ملتے خوش دلی سے پوچھا، جبکہ مریم کو وہ ساتھ ساتھ سر سے پاؤں تک دیکھ رہی تھی۔ اللہ، بیٹے سے زیادہ خطرناک تو اس مراد کی ماں کی نظریں ہیں۔ وہ کوفت میں مبتلا تھی۔ آنٹی اینڈ گرینی ایکسکیوز می، وہاں چیئر سے اٹھنا ہی بہتر سمجھا۔ شرما گئی لگتا ہے انہوں نے اپنی تئی حساب لگایا، جبکہ گرینی نے اس بار پر جھرجھری لی۔ کیسی لگی پھر آپ کو بہو اپنی؟ نظریں اسی پر تھیں جو اسٹیج پر کھڑی مسکرا رہی تھی۔ ڈیسنٹ ہے پر تھوڑی موڈی لگی مجھے۔ اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا، نہیں اتنی بھی نہیں ہے، بس تمیز کی کمی ہے۔ آخری جملہ قدرے آہستہ ادا کیا تھا۔ خیر دیکھتے ہیں، تم اسے ہی چاہتے ہو تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ کیا مطلب آپ کو نہیں پسند؟ ابھی بھی اب وہ ان کی طرف متوجہ تھا۔ نہیں ایسی بات بھی نہیں، جو کوالٹی تم نے گنوائی تھی پوری اتر رہی ہے وہ ان پر، بس میرا ادب و لحاظ پر بھی کر لے، مجھے اور کچھ بھی نہیں چاہیے۔ اپنے دل کی بات کی۔ وہ اسٹیج پر اس کی طرف بڑھا۔ وجدان کچھ ہوش ہے تمہیں؟ جی، فون رکھتے ہوئے ان کی طرف متوجہ ہوا۔ لمس کہاں ہے؟ اسے لے کر آؤ اور رسم کرو، تم دونوں ٹائم دیکھا ہے، جلدی ختم کرو۔ بس یہ سب وہ جھنجھلائی سی تھیں۔ وہ ویسے بھی فون رکھنے کے بعد والا اس کے پاس جانے والا ہی تھا۔ وانیہ سے ملتے اسٹیج سے اترتے اس کی نظر لمس پر پڑی تھی، جو تنہا سی گمسم نظر آئی۔ وہ اس قدرے کم رش والے حصے کی طرف جا رہی تھی۔ کسی کا کندھا مس ہونے سے وہ متوجہ ہوئی تھی۔ آنکھوں کا اعتبار مت کرنا، یہ اٹھے تو قتل عام کرتی ہے۔ کوئی ان کی آنکھوں پر پہرا لگاؤ یارو، یہ چشمے سے ہی وار کرتی ہیں۔ جس انداز میں اس نے شعر پڑھا تھا اور اس کی حرکت سے وہ سیکھ پاؤ ہوئی۔ چشمش جو اب تو دو یار، جواب تو دو یار، تمہیں پتہ ہے تم انتہائی لوفر قسم کے انسان ہو۔ ماتھے پر ان گنت بل آئے، جیسے کہ مراد نے اس کے ماتھے کے بل دیکھتے ہنستے پوچھا۔ تمہیں بہتر پتہ ہے، جاننے کے لیے آگے بڑھی۔ نہیں تم بتاؤ۔ وہ قریب آیا۔ یہ جو بات بات پر قریب آتے ہو نا تم، یہ اپنی دھڑک کے کیڑے کو ذرا کم کرو۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے پیچھے کیا۔ کیا کروں نا، تمہیں دیکھ کر سارے مجھے کاٹتے ہیں۔ جب تک تمہیں چھیڑوں نا میری دھڑک کے کیڑوں کو بھی سکون نہیں آتا۔ مسکراہٹ ضبط کرتے کہا، دھڑک مار سپرے کراؤ، شاید افاقہ ہو۔ خیر تم پہ تو وہ بھی اثر نہیں ہونا۔ بولتے ہی وہ گزرنے لگی۔ ہاتھ چھوڑو میرا۔ مراد دبا سا غرائی نہیں کھینچا تھا بمشکل، وہ اس کے سینے سے ٹکرانے سے بچی تھی۔ محبت ہو گئی ہے کسی سے؟ کان کے قریب جاتے کہا۔ اس کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر محسوس ہوئیں۔ اس پر تضاد، اس کا خود سے بے حد قریب ہونا، دھڑکنوں میں ارتعاش سا ہوا تھا۔ تو میں کیا کروں؟ ہکلاتے کلائی چھڑوانی چاہی، اظہار کرنا کہتے ہی اسے جھٹکے سے چھوڑا۔ تو کرو جا کر، پر میرا راستہ چھوڑو۔ دانت پیستے خود پر قابو پایا۔ پکا کر دوں؟ شرارتی نظروں سے تائید چاہی۔ میری بلا سے؟ بھاڑ کھانے والا انداز۔ وہ اس کو گھٹنوں کے بل جھکتا دیکھ شش و پنج میں مبتلا ہوئی۔ آئی لو یو۔ پتہ نہیں کب، کہاں، کیسے ہوگی۔ شاید پہلی ملاقات میں، شاید گاڑی میں، یا تمہارے گھر میں بھی انڈسٹری میں، یا ابھی تمہیں دیکھ کر۔ وہ اپنے سچے جذبات کا اظہار کر رہا تھا۔ اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے وہ گھٹنوں کے بل جھکا، اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے اسے بے شرمی کی ساری حدیں پھلانگتا نظر آیا۔ آئی کانٹ بلیو آئی کانٹ بلیو دیٹ، واو، سچ میں میوزک کہاں ہے اور ڈیکوریشن؟ وہ ہنستے ہوئے کہہ رہی تھی، بازو پھیلائے گھومتے سے پاگل ہے۔ کیا تم بھول گئے ہو میں اپنی نمائش کرنے والی لڑکی ہوں مسٹر مراد جہانگیر؟ یہ خاصا طنز کیا تھا مریم، وہ شرمندہ ہوا۔ ایک لفظ نہیں، میں وہ لڑکی ہوں جو اپنے باس کے ساتھ شٹ اپ۔ وہ دھاڑا اس کا بازو دبوچا تھا۔ تمہارے لفظ ہیں برے لگ رہے اب۔ اوہ آئی سی، کیونکہ اب تمہیں مجھ سے محبت جو ہوگی۔ کل تک تم نے مجھے تھپڑ مارا تھا نا اسی بات پر؟ ہاں مارا تھا، کیونکہ تم ڈٹھائی کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ تمہیں ذرا اندازہ ہے اگر میں وہاں نہ آتا تو کیا ہوتا؟ قدرے چیختے کہا کہ گلے کی رگیں پھولی تھیں، چہرہ سرخ پڑا تھا۔ اس بیوقوف کو اس کی بے وقوفی کا احساس دلایا تھا۔ میرے ساتھ ہونا تھا نا، تمہیں کیا تکلیف؟ مریم
थप्पड़ के लिए हाथ उठाया, हाथ वो गिरफ्त में ले चुकी थी। एक दफ़ा तुम ये हरकत कर चुके हो, बार-बार नहीं, समझे? जो अब मुझे भी देना आता है और मैं किसी और को भी अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लूँगी, मगर तुम्हें हरगिज़ नहीं। सरासर इसका दिल जलाते और तमस्खर उड़ाते लहजे में हाथ झटकते वो बढ़ने लगी थी। जब इसकी बात पर कदम थमे थे, इसका किसी और को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने की बात आग पर तेल का काम कर चुका था। गुस्से की शिद्दत में एक फ़ैसला किया था, परसों हमारा निकाह है। इसकी समातों पर बम फोड़ा। क्या कहा? पलटते वो रूबरू हुई। सुनने में गलती सी हुई थी। परसों तक का टाइम है सिर्फ, फिर तुम मेरे निकाह में होगी। कोई तुम्हें अपनी जिंदगी में शामिल करना तो दूर, मैं देखने भी नहीं दूंगा। वेट एंड वॉच। दो उंगलियों को जोड़ते अपनी आंखों की तरफ से इशारा करते इसको दिखाएं, धमकाते वो जा चुका था। माय फुट, इतनी जुर्रत तुम्हारी, अपना आप इतना तो यकीन था ही, पर किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था जो इसकी जिंदगी को बहुत बुरे तरीके से बदलने वाला था। अपना हाथ किसी की गिफ्ट में देखा था, बेसख्त नजर उठाई। वो इसे अपने साथ हजूम में से लेकर स्टेज की तरफ बढ़ा था। दोनों एक दूसरे के लिए बने, जो लोग जानते थे वो ये जुमले आपस में जरूर अदा कर रहे थे, जिनमें कुछ की हसरत भरी नजर थी। मेहंदी की रस्म करते दोनों का फोटो शूट हुआ था। अब आपकी बारी भाई। वानिया के जुमले से सकते में थी, वो दोनों स्टेज से उतर चुके थे। वानिया के जुमले से सकते में थी, वो दोनों स्टेज से उतर चुके थे। दोनों में फासला 1 इंच बराबर था। इसे नहीं परवाह थी, लोग देख रहे हैं। इसका ओढ़ा दुपट्टा सर पर दिया और वो साथ जुड़ चुका था कि लम्स को इसका कंधा अपने कंधे से मिस होता महसूस हुआ। क्या हो रहा है इर्द गिर्द, वो बेखबर थी। वो सब समझने की कोशिश में थी। इसका इसी की जात को तकलीफ देता हाथ अपनी उंगलियों में उलझाया। वजदान भाई, अब आप खिलाएं लम्स को। इज़ा की खनकती आवाज़ से वो ख्वाब की सी कैफियत से जागी थी। सरहद से मुड़कर अपने साथ बैठे वजह मर्द को देखा था, वो इसके साथ था। फिर अपने हाथ पर नजर पड़ी, इसके हाथ में अपनी मोमी हाथ जकड़ा देखा। मैं भी हूँ, तू भी है, आमने सामने। दिल को बहका दिया इश्क के जाम ने। मुसलसल नजर बरसती रही। तरसते हैं हम भीगे बरसात में। म्यूजिक की आवाज में इसकी मुस्कुराहट भी शामिल थी। खिला दूं स्वीट का पीस। खुद बाइट करते वो हल्की सी मुस्कुराहट से इसकी तरफ जरा सा झुका था। एक मुलाकात में, बात ही बात में इनका यूं मुस्कुराना गजब हो गया। कल तलक जो थे मेरे सवालात में, रूबरू इनका आना गजब हो गया। वो इस लम्हे बस इसके नकूश में खोई थी। इसे नहीं देखो, ऐसे नहीं देखो, भूल जाऊंगा कहाँ हूँ। हाथ पर गिरफ्त मजबूत करते सरगोशी की। क्या हो रहा है ये? वो न समझी से बुड़बुड़ाई। ये सब रस्म इसकी समझ से बाहर थी। कुछ नहीं हो रहा, दिमाग पे जोर नहीं दो। वो शायद स्टेबल नहीं थी, वरना इतनी नासमझ तो नहीं थी। मैं आपका जीना हराम कर दूंगी। होश की दुनिया में आते आंसू पीते से धमकाया। होश की दुनिया में आते आंसू पीते से धमकाया। डेस्परेटली वेटिंग डार्लिंग, पर तरीका मेरे वाला हो जो मुझे मजा भी दे। मैंने खैर लहजा इसके कान में झुकते मुस्कुराते कहा। इसका मतलब समझते समझते लहू झलका छलकाता चेहरा झुकाया था। आप तो दोनों खो गए हो भई, हम यही हैं। ईज़ा ने इनका ध्यान अपनी तरफ किया। अब मेरी बीवी इतनी प्यारी है तो मैं क्या कर सकता हूँ? वो कब कुछ सुन रही थी, सारे जवाब वो ही दे रहा था। वो तो मुझे पता ही है। ईज़ा भी मुस्कुराई। मोतबर मोतबर दर्द का कुछ ख्याल नहीं। एक तरफ मैं कही, एक तरफ दिल कहीं। कुछ ख्यालों में कुछ बर्फ सी गिर गई। रेत की ख्वाहिशों में नमी भर गई। मुसलसल नजर नजर बरसती रही। तरसते हैं हम भीगे बरसात में। वो क्यों इतना पुरसकून था? लम्स को ये बात अंदर ही अंदर खाए जा रही थी। लोग रस्म कर रहे थे। सदफ और अहमद शाह सबसे पहले करके गए, फिर वानिया और तहा। ये सब इसकी सोच से बाहर था। अब बारी बारी लोग रस्म कर रहे थे। वो हजूम से खौफजदा हो रही थी। आपके वजदान को अपने हाथ में मौजूद इसके हाथ की गिरफ्त मजबूत लगी। मेरे होते भी तुम खौफजदा हो तो लानत हो मुझ पर। इसकी आवाज के साथ इसका हाथ अपनी कमर पर महसूस हुआ। इसकी बात पर जख्मी नजरों से देखा। सुर्ख पड़ते चेहरे से आंखें मीचते वो हिलने की काबिल नहीं थी। तभी लाइट ऑफ हुई थी। शोर सा उठा था। सब लोग लाइट की तरफ मतवज्जो हुए। बिल्कुल अंधेरा छा गया था। थैंक यू
کا ٹیکسٹ سینڈ کیا، تیرے لیے کچھ بھی۔ مراد کا جواب پڑھتے وہ مسکرایا۔ کینڈل کی ہلکی سی دور سے آتی روشنی تھی، وہ اپنے اوپر جھکتا محسوس ہوا۔ تم خود کو خود بھی مجھ سے دور نہیں کر سکتی ہو میری وجدان کی جان۔ اس کا رخ اپنی طرف موڑا، وہ بے جان ہوتی سانسوں سے اس کے رحم و کرم پر تھی۔ اپنے ماتھے پر اس کے ہونٹ محسوس ہوئے تھے، لاشعوری طور پر وہ اس کے سینے سے لگ چکی تھی۔ کہاں تھے آپ؟ اسے اپنا سینہ بھیگتا محسوس ہوا۔ خود کو ہرٹ کرتی رہی ہو نا تم؟ اسے خود میں بھینچا تھا، اس کے دوپٹے سے ڈھکے سر کو چومتے کہا۔ رگوں میں سکون محسوس ہوا، پر اگلے لمحے جان نکل چکی تھی۔ جس کندھے سے گردن پر اس کے ہونٹ محسوس ہوئے تھے، وہ خوف و ہراس میں تھی۔ اتنے لوگوں میں وہ ساری بے باکی کی حدیں پار کر رہا تھا، اور یکدم کچھ جلن سی محسوس کی تھی، جیسے کندھا جل رہا ہو، اور وہ پھر سب یاد آیا تھا۔ میں نکاح میں ہوں، کسی کے قریب نہیں آؤ پلیز، دور رہو مجھ سے، دور رہو پلیز، دور۔ وہ ہذیانی انداز دیکھ پیچھے ہوا۔ میری جان، میں وجدان، نو پلیز دور۔ وجدان کو اس کے بھیگے لہجے کا خوف محسوس ہوا اپنی گردن پر، اس کے چبھتے ناخن۔ یکدم وہ پیچھے ہوا تھا، اور اسی پر لائٹ آن ہوئی تھی۔ وہ پسینے میں بھیگی تھی، یہ قبول نہیں تھا۔ آج اس سے بھی خوف زدہ ہوئی تھی۔ اس لمحے دل چاہا وہ شخص سامنے اور اس کے 100 ٹکڑے کر دے۔ آئی لو یو۔ جائیں آپ، شرماتے دھکا دیا۔ یار دل نہیں چاہ رہا۔ اس کے مانگ ٹکے پر لب رکھے تھے، اس کی قربت میں سرشار ہوتے وہ پگھل سی رہی تھی۔ تاہا وہ روحانتی ہوئی۔ جی جان، تاہا شوق لہجہ ہوا۔ جائیں، ویٹ کر رہے ہیں آپ کا۔ اس کا مخمور لہجہ سے سمٹنے پر مجبور کر رہا تھا۔ آج بھیجنے کی ضد نہ کرو، جائیں آئے بڑھے، ضد نہ کرو۔ وانیہ نے ہنستے دھکا دیا، اور اس سے پہلے کہ وہ اس کی کلائی تھامتا، وہ سنسان گوشے سے ہجوم میں بھاگنے کے ایسے انداز میں گئی تھی۔ دیکھ لوں گا جی میاں جی، پر ابھی آپ گھر جائیں۔ اونچا ہانکتے وہ غائب ہوئی۔ وہ بس مسکرایا۔ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں، ایک سڑیل بدتمیز کو پری کیسے مل گئی۔ اسٹرینج نا؟ پنگا لیے بغیر اس بندی کا کہاں گزارا تھا؟ وجدان سب کو سی آف کر رہا تھا جب مریم کی طرزیہ آواز سنے۔ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں، لوگ کیسے بغیر انویٹیشن کے فری کا کھانا کھانے آ جاتے ہیں۔ اسٹرینج مس رپورٹر، میں یہاں وانیہ اور اپنی دوست کے کہنے پر آئی ہوں، سمجھے؟ اور گفٹ بھی لائی ہوں۔ شرمندہ بالکل نہیں ہوئی، بس اسے جتلایا تھا کہ وہ فری میں نہیں آئی۔ اور دوست فی الحال لمز کو بولا، جو بیچاری اپنے دکھ میں سب سے انجان تھی۔ ابھی وہ مزید بولتا جب بزرگ خاتون کو دیکھا، اور وہ سمجھ گیا مراد سے سنا تھا مریم کی دادی کا، تو وہ سب کچھ بھلائے ان سے اچھے سے ملا تھا۔ مراد، ان کو تم ڈراپ کر آؤ، وجدان نے قریب آتے مراد سے کہا۔ ہم چلے جائیں گے، مریم نے لفظ سے باتیں ادا کیے، جبکہ مراد کی پکڑ ہاتھ میں موجود چابی پر مضبوط ہوئی تھی۔ وہ چھوڑ آئے گا، رات کافی ہے، وجدان نے سختی سے باور کرایا۔ ہاں بالکل، گرینی بھی متفق تھیں۔ میں نکاح میں ہوں، پلیز دور رہو۔ لفظ ہتھوڑے کی طرح دماغ پر لگ رہے تھے۔ وہ کافی گہرا اثر لے چکی تھی۔ تیسری سگریٹ وہ سلگھا چکا تھا، دھواں اندر اور باہر بری طرح پھیل رہا تھا۔ یو بلڈی باسٹرڈ، ناؤ واٹس مائی ٹرن۔ ایش ٹرے پھینکا تھا، راکھ کارپٹ پر بکھر سی گئی تھی۔ سوری، میں غلط پڑھ گئی، میں یہ لائن دوبارہ رپیٹ کروں گی۔ یو بلڈی باسٹرڈ، ناؤ اٹس مائی ٹرن۔ ایش ٹرے پھینکا تھا، راکھ کارپٹ پر بکھر سی گئی تھی۔ اب اس شخص پر دن بدن اشتعال بڑھ رہا تھا۔ آج تمہاری آخری رات، کل سے تمہارے سارے دکھ، سارے غم، پریشانیاں میری مائی لو، میرا سکون آنکھیں بند کی تھیں۔ تصور میں اس کا نازک سا سراپا ہونٹوں پر مسکراہٹ لایا تھا۔ صبح جلدی اٹھتے وہ فون چیک کر رہی تھی۔ 2 کمپنیز میں وہ پچھلے 2 دنوں انٹرویوز دے کر آئی تھی، مگر دونوں کی طرف سے کوئی خاص جواب نہیں آیا تھا۔ وہ مایوس سی تھی۔ جاب کے بغیر کسی صورت بھی گزارا نہیں تھا۔ کھلے بالوں کو الٹا سیدھا باندھا تھا جب فون کی بیل سنی۔ جی میں سن رہی ہوں، فون پر دوسری طرف جواب دیا۔ سو سوری بٹ میں ریزائن کر دیا ہے، ان کے نہ آنے کی وجہ پر جواب دیا۔ مس مریم، آپ قابل ہیں، اور جلد آپ کی پروموشن بھی ہونے والی تھی۔ پھر کیا ریزن؟ وہ قابل بندی تھی، اس لیے اس کے 3-4 دن سے نہ آنے پر تشویش ہوئی تھی۔
सच सुनना पसंद करेंगे, शर्त ये कि यकीन भी रखेंगे जो मैं कहूँगी। चाहा था इस बंदे का चेहरा सबके सामने लाए। जी आप बताएं। मिराज जुल्फ़िकार, मुझे कई बार अपने लफ्ज़ों और अमल से हरास करने की कोशिश की है। सॉरी टू से, पर मेरा मेयार इतना गिरा भी नहीं कि मैं ऐसी जगह काम करूं जहां इज्जत ना हो। क्या मतलब? वो हैरत में मुब्तला हुआ। नन्हे काके हैं आप जो मतलब पूछ रहे हैं? अब इसे इस बंदे पर भी तप चढ़ी। वो मुझे अपने 50% का लालच देकर मरूब कर रहा था। मैं वहां काम जरूर करती हूँ मगर ये सब नहीं। इस बंदे की इतनी वाहियात हरकतों से मैं ही नहीं और भी गर्ल डिस्टर्ब है, और यकीन माने इलीगल कामों में भी मुलविस है। यकीन नहीं आता तो सबूत दूं। जब वो वहां अपना रिजाइनिंग लेटर देने गई थी तो इसे फोन पर बात करते सुना था, जिस पर इसने सोचा था कि वो बदला ले और वो कॉल रिकॉर्ड कर ली। मगर बाद में वो इरादा तक कर चुकी थी और वो रिकॉर्डिंग अभी भी इसके पास थी। कुछ सोचते इनको वाज़ेह अल्फाज में बताया, नहीं आप आए, हम कुछ सोचते हैं इस बारे में। पर सर मैं इस बंदे की मौजूदगी में नहीं आ सकती। हम हल निकालते हैं ना। वो अपोलोजाइज करेंगे आपसे तो आप अभी वापस ज्वाइनिंग दें। फोन रखते वो शशुपंज में मुब्तला हुई जो कि अशद जरूरत थी। घर बैठकर किसी तौर पर गुजारा नहीं था। सुबह मामूल से हट कर थी। वानिया लम्स को लेकर आओ बाहर, सदफ ने तकरीबन 8 बजे के करीब कहा। घर में तैयारी चल रही थी। इंटीरियर डिजाइनर और डेकोरेटर इधर उधर घूम रहे थे। वो जल्द ही आ गए थे। वो एक बार बाहर आई थी मगर सबको बिजी देख के फिर रूम में चली गई थी और हैरान थी। रुखसती तो 7 बजे के करीब करीब थी, फिर इतनी तैयारी क्यों? वान्या का ड्रेस तो इसके ससुराल वालों की तरफ से आ गया था, पर लम्स के ड्रेस का कोई अता पता नहीं था और वो तो अभी इस चीज से बेखबर थी। इसकी भी रुखसती है, क्या कर रही हो? वानिया ने इसे पीछे से अपने हिसार में लिया। वो शीशे के आगे खड़ी थी। जो भी था वो जल्द उठ जाती थी। हालांकि मेहंदी की वजह से सब लेट ही सोए थे। शीशे में न जाने वो क्या देख रही थी। लम्स इधर देखो। इसका इसका झुका चेहरा ऊपर किया। चेहरे पर स्वेलिंग खत्म थी और नॉर्मल था, पर सिर्फ होंठ के नीचे अभी भी जख्म कायम था। वो आंसू जब्त कर रही थी। भूल जाओ ना सब। मैं भी नहीं खुश होंगी। मेरी बहन अगर ऐसे करेगी तो मुझे मजा कैसे आएगा? वो इसे प्यार से समझा रही थी। इसे अपने साथ लगाते कहा, अभी पार्लर वाली आ रही है तो लम्ब का भी इससे फेशियल वगैरह करवा देना। सदफ ने अंदर आते बात की तमीज बांधते कहा, जी मामा, पर लम्ब बेबी को तो जरूरत ही नहीं। वैसे ही वो इतनी प्यारी है। इसका मूड बहाल करना चाहा। मम मुझे नहीं करवाना। वानिया के हाथ हटाते वो बेजारी से बोली, क्यों नहीं करना? न्यू हेयर कट नहीं लेना मेरी बेटी का? प्यारा सा मेकअप ओवर भी कराना? आखिर वजदान की दुल्हन बनना है तो मेरी बहू को तो आज सबसे प्यारा लगना है ना। वो इसे बेड पर बिठाते अपनी धुन में बता रही थी, ये जाने बगैर कि इसका हाल क्या हो रहा है। दुल्हन? किसकी दुल्हन? आप ऐसा कैसे कर सकती हैं मेरे साथ? वो इनकी बात पर पूरी तरह बिगड़ चुकी थी और फौरी दूर हुई। अच्छा बात तो सुनो। वो इसकी बाजू जकड़ना चाह रही थी। ना करें, आप क्यों कर रही हैं ऐसा? वो रोते बोली थी। ये तो तय था ना, पर सब फिर तय था ना सब, फिर परेशानी क्या है? इसे प्यार से समझाया। वो अपने अंदर पकते लावे को दबा रही थी। रात मेहंदी की रस्म होना आहिस्ता आहिस्ता सब समझ में आया था, और फिर ना चाहते हुए भी वो इनसे इस लहजे में बोली जो कभी इस्तेमाल नहीं किया था। तो मैं कहाँ हूँ इस सब में? मेरी कोई परवाह नहीं। मैं किस सिचुएशन से गुजर रही हूँ अंदाजा है आपको? बल्कि मैं कितनी बड़ी पागल हूँ, आपको क्यों होगा? आप मेरी माँ थोड़ी हैं। मेरी माँ होती तो मेरी कोई मर्जी भी होती। वो अपनी तरक्की में अपने अल्फाजों पर गौर कब कर रही थी, और वो तो इसके आखिरी जुमलों में ही अटक चुकी थी। वो इनके मुंह पर कफल लगा चुकी थी। जिन्होंने कभी फर्क नहीं किया था, अपनी औलाद से बढ़कर समझा। वो बहुत छोटी थी जब वो इनके पास आई थी। मोहब्बत, उनसियत, प्यार सब तो इस पर निछावर किया था। वो कैसे ये लफ्ज इनके लिए बोल सकती थी? इन अल्फाजों ने बुरी तरह इनका दिल जख्मी किया था। लम्ज, और वो रिएक्ट क्यों कर रही हो? वानिया को इसके अल्फाजों ने हैरान कर दिया था, और उस सदफ को देखा जो आंसू पीते खुद पर जब्त के मराहल से गुजर रही थी। मैं ओवर रिएक्ट कर रही हूँ।
جائیں میرے روم سے، کسی سے بات نہیں کرنی مجھے، وہ جو جس کے دل میں آتا ہے اب کرے، پلیز لیو می۔ درستی سے کہتے وہ دور ہوئی۔ وہ صدمے میں تھی، کیا ان کو احساس تھا کہ وہ کتنی بے چین تھی؟ وہ چاہ کے بھی اپنا مسئلہ نہیں بتا پا رہی تھی، وہ کس خوف کے زیر اثر ہے۔ لمب میرا بچہ، رو کر خود کو تکلیف تو نہیں دو، ادھر آؤ مما کے پاس۔ خود اٹھتے سے خود سے لگایا تھا، میں نے اس دن بھی سمجھایا تھا، رخصتی آج نہیں تو کل ہونی تھی نا، تو اب ہو جائے تو کیا مسئلہ ہے؟ سب کچھ بولتے وہ پھر سے اسے سمجھا رہی تھی، وہ تو ماں تھی نا، وہ جو سکون محسوس کر رہی تھی کہ وہ بات مان گئی ہے، جھٹکے سے پیچھے ہوئی تھی۔ نہیں سمجھ رہی نا مجھے آپ؟ روتے ادھوری بات چھوڑی۔ سمجھ رہی ہوں میں، پر تم وہ کہنا چاہ رہی تھی، جائیں پلیز۔ وہ پھر سے چیخی۔ مما باہر آئیں، یہ ابھی دماغی طور پر ٹھیک نہیں ہے، ہمارے زیادہ لاڈ پیار نے اسے بگاڑ دیا ہے، چلے یہاں سے۔ وانیا ماں کا بازو پکڑتے باہر لائی تھی۔ وانیا وہ کیسے کہہ سکتی ہے ایسے؟ میں اسے نہیں سمجھوں گی، بھلا ماں اپنے بچوں کو نہیں سمجھتی؟ اس کے الفاظوں نے مجھے توڑ دیا ہے وانیا، میں اس کی ماں نہیں۔ وہ روتے بول رہی تھی، مما وہ ابھی ٹراما سے گزر رہی ہے، ہماری غلطی ہے، ہم نے اسے حساس بنا دیا ہے، اسے ٹائم دیں آپ کو بھی۔ بس وہ یہ غصے میں بولی ہے، آپ بھی جانتی ہیں وہ آپ سے کتنی محبت کرتی ہے، پر پلیز وقت پر چھوڑ دیں۔ سب سمجھ رہی ہیں نا، چلیں اب آنسو صاف کریں۔ وہ زمین پر بیٹھی تھی۔ آئی ایم سوری مما، پر مجھے کیوں نہیں سمجھ رہی آپ؟ نفرت کرے گا تمہارا شوہر تم سے؟ اس کے الفاظ ذہن میں گونجے تھے۔ گھڑی کی طرف دیکھا، اسے لگ رہا تھا ٹائم بہت جلدی گزر رہا ہے، دل سوکھے پتے کی مانند لرز رہا تھا، اور دوسری طرف وجدان کے لیے یہ لمحے کافی دشوار ثابت ہو رہے تھے۔ صدف نے فی الحال چپ سادھی تھی، بھائی اس کی کیا ضرورت تھی؟ وہ اس سے گاڑی کی چابی لینے سے انکار کر رہی تھی۔ اب تم بتاؤ گی مجھے؟ وجدان تھوڑا خفا سا ہوا، اور اس نے وانیا کو اپنی طرف سے نیو برانڈ GLI گفٹ کی تھی، پر بھائی وہ انکار کرنا چاہ رہی تھی۔ نیو ایکسکیوز، یہ بھائی کی طرف سے ایک چھوٹا سا گفٹ ہے، اس کو ساتھ لگاتے کہا، جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی اسے گھر سے دور جانے پر آنسو آئے تھے۔ ویسے مجھے حیرت ہے تم کیوں رو رہی ہو، جبکہ رونا تو طہا کو چاہیے، وانی کو آخر برداشت کرنا ہے۔ وہ خود بھی ضبط کر رہا تھا، اس کو تنگ کرتے کہا، بھائی دانت کھجاتے لمبا کیا۔ اچھا بھائی کی جان، چیخو نہیں، مذاق کر رہا ہوں، ہم مس کریں گے تمہیں، جب بھی تمہارا دل کیا تو ملنے آ جانا، اب پلیز رونے نہ بیٹھ جانا، اس لیے میں اتنے سینٹی جملے نہیں بولتا۔ دوبارہ اس سے رونے کی تیاری پکڑتا دیکھ کہا، بھائی وہ مما کے ساتھ اتنا روڈ ہوئی ہے، وہ اتنی پریشان ہے اسے لے کر۔ اسے ادھوری بات بتائی۔ چند باتیں کرنے کے بعد وانیا نے اسے آگاہ کیا آج کے معاملے سے۔ کیا مطلب؟ حیرت واضح، وہ نہیں راضی ہے، وہ بہت تکلیف میں ہے، وہ کیوں اتنا ہارش ری ایکشن دے رہی ہے؟ پریشان تھی وہ بھی؟ پریشان نہیں ہو تم، ریلیکس ہو کر تیار ہو، دیکھتا ہوں اسے کچھ لینے۔ وہ اپنے روم میں گیا تھا۔ 6 بجے کے قریب اس کے روم میں پارلر والی آئی۔ کیوں آئی ہو یہاں؟ اسے دیکھتے وہ اندازہ لگا چکی تھی۔ وہ چیختے بولی، یہ آپ کا ڈریس، جلدی سے پہن کر آئیں، پھر آپ کو تیار کرنا ہے۔ وہ پرسکون بولی جیسے سکھائی ہو، نہیں پہننا مجھے، دفعہ ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی تھی، اسے فون سے لگے ہلتے نہ دے کہ اسے مزید غصہ آ رہا تھا۔ تمہیں سمجھ نہیں آ رہی؟ اس کے سر پر پہنچ کر فون کھینچتے وہ خونخوار نظروں سے دیکھتے پھر سے بولی، ڈارلنگ کیا چاہ رہی ہو؟ میں خود چینج کراؤں؟ اگر نہیں چاہ رہی تو 10 منٹ ہیں تمہارے پاس، فوری سے پہلے جو وہ کہہ رہی وہ کرو۔ فون کے اسپیکر سے ابھرتے اس شخص کے الفاظ شدید غصے کے بعد بھی اسے ہفتوں شرمندگی میں مبتلا کر چکے تھے۔ اس پر تضاد اس لڑکی کی مسکراہٹ آگ لگا چکی تھی۔ نہیں تو کیا کریں گے آپ وجدان شاہ؟ بتائیں۔ میں کسی صورت نہیں پہنوں گی وہ ڈریس۔ سنا آپ نے؟ اس لڑکی کے سامنے کافی ہمت کیسے اسے جتایا، جبکہ دل اسے یہ کہتے خوفزدہ تھا، دس آئی لائک دس اسپرٹ وائفی۔ فون اسپیکر سے ہٹاؤ، پھر بتاتا ہوں کیا کروں گا میں۔ اس کے پرسکون محفوظ کن جملے لمس کو اس لڑکی کی موجودگی میں مزید غصہ دلا رہے تھے۔ آپ بات کر لیں میم، میں باہر چلی جاتی ہوں۔ پارلر والی اس کی سرخ رنگت دیکھتے کھسیاتے باہر نکلی۔ بتاؤں اب؟ اس کی مسکراتی آواز سے وہ واپس ہوش کی دنیا میں آئی۔ انتہا سے زیادہ بے شرم انسان ہیں آپ، دانت پیستے دروازے کو دیکھتے کہا، جہاں سے وہ جا چکی تھی۔ 10 منٹ میں سے 2 منٹ ضائع کر چکی ہو تم، باقی 8 منٹ کیا خیال ہے
پھر میں بے شرم اس کے چہرے کے رنگ سوچتے دل فریب احساس میں ڈوبتے دانستہ بات ادھوری چھوڑی۔ آپ کو کیا لگتا ہے آپ کے رخصتی کے بعد کے بنائے گئے عظیم مقاصد میں کامیاب ہونے دوں گی؟ ہرگز نہیں۔ بیٹھ سے اٹھتے اس کے معنی کے جملوں سے زچ ہوتے کہا، میری جان دیکھتے ہیں کون زیر ہوگا کون زبر۔ ابھی چپ چاپ میرے لیے تیار ہو، ورنہ تم مجھے جانتی ہو تمہارے معاملے میں کس قسم کا بندہ ہوں میں۔ میری کوئی مرضی ہے، صرف آپ کی مرضیاں وجدان نہیں کرنی مجھے رخصت۔ گلہ رند چکا تھا۔ شش، ایک آنسو بھی تم نے نکالا تو جان لے لوں گا تمہاری۔ تیار ہو چپ چاپ۔ اسے اچھے سے سمجھاتے وہ مطمئن ہوتے فون بند کر چکا تھا، جبکہ وہ بے جان ہوتے جسم سے سب سوچ رہی تھی۔ وہ ارد گرد دیکھ رہا تھا، پر اس ہجوم میں وہ نہیں نظر آئی، کیونکہ وہ آج آئی ہی نہیں تھی۔ مایوس نظریں پلٹی، وہ بے چین تھا، وہ کیوں نہیں اس کی محبت سمجھ رہی۔ اپنے دماغ میں بنتے مسلسل منصوبوں اس کی ہٹ دھرمی سے اسے شاندار ماحول میں مراد کو گھٹن محسوس ہو رہی تھی، پر گرینی کو اپنی سائیڈ کرنے کا فیصلہ وہ کر چکا تھا۔ وانیہ گرے میکسی میں بیوٹیشین کے ہاتھوں کی کمال سے ہتھیاروں سے لیس غضب ڈھا رہی تھی۔ کچھ ٹائم بعد وانیہ کو اسٹیج پر بٹھا دیا تھا۔ آج کے فنکشن میں صرف فیملی ممبر تھے اور طہا کی فیملی کے سارے لوگ تھے۔ وجدان اسے اسٹیج تک لے کر گیا تھا، جبکہ اس کی دوسری سائیڈ پر مراد اور صدف تھے۔ طہا بلو 3 پیس میں نفاست سے بنی داڑھی اور سٹائلنگ کیے بالوں میں اچھے لگ رہا تھا۔ اسٹیج سے ایک اسٹیپ نیچے جاتے وہ چہرے پر دلکش مسکان سجائے اپنے ہاتھ اس کی طرف پھیلا چکا تھا۔ اتنے سب لوگوں میں اور بھائی کی موجودگی میں وہ شرما رہی تھی۔ دے بہن، ہاتھ بیچارہ اکڑ گیا ہے، مراد نے اس کے کان کے قریب جاتے کہا۔ وانیہ نے اسے گھورا۔ ہاتھ وانیہ صدف نے اشارہ ہاتھ کی طرف کراتے دوبارہ اس کی طرف متوجہ کرایا تھا۔ ایک نظر وجدان کو دیکھا جس نے مسکراتے سر ہلایا، جھجکتے اپنا چوڑیوں اور مہندیوں سے سجا ہاتھ اس کی چوڑی ہتھیلی پر رکھا تھا، اور اس کے ہم قدم ہوتے وہ اوپر اسٹیج پر گئی تھی۔ اس کے کزن اور فیملی کی ینگ جنریشن نے کافی ہوٹنگ کی تھی، جس پر وہ مزید شرما رہی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا مس وانیہ اتنی خوبصورت بھی لگ سکتی ہیں، وہ ہاتھ مسل رہی تھی۔ آج لوگوں کی آواز کہاں گئی؟ طہا اس کی طرف جھکتے بول رہا تھا اور اس کا ہاتھ اپنی گرفت میں لیا تھا۔ طہا پلیز، ہم گیدرنگ میں ہیں۔ سرخ گالوں کے باوجود اس کی محبت سے سرشار لہجے سے اس کے گال ٹمٹما رہے تھے۔ وہ سمٹ رہی تھی۔ اوکے، پرسکون ہو جائیں۔ ہاتھ ہلکا سا دباتے حوصلہ دیا تھا۔ وہ برائڈل روم میں تھی جب صدف اندر آئی، بے ساختہ اس کی نظر اتاری تھی، اس کے چہرے پر گھونگھٹ دیا تھا۔ پھر نکاح خواہاں کے ساتھ چند گواہان اور احمد شاہ اندر آئے تھے۔ مما میں کیسے؟ وہ بھائی ہیں، میں کیسے نکاح؟ مجھے شرم۔ سفید سوٹ پر سرخ گھونگھٹ لیے وہ نازک سی لڑکی روحانسی ہوتی شاید اضطرابی کیفیت میں تھی۔ بھائی سگا تو نہیں ہے نا؟ صدف نے اسے پیار سے سمجھایا تھا۔ مما، مجھے اس سے بات کرنی ہے، آپ باہر جائیں۔ اس کا سرد لہجہ اسے ٹھٹھرنے پر مجبور کر گیا تھا۔ نو مما پلیز، نہیں جائیں گی مما، مجھے چھوڑ کر آپ۔ صدف کا ہاتھ پکڑا تھا۔ آنسو لڑیوں کی صورت میں بہہ رہے تھے۔ اپنی برتھ ڈے کا دن اس کا فیورٹ دن تھا۔ اس کا آغاز اس طرح ہوگا سوچا بھی نہیں تھا۔ وجدان میں سمجھاتی ہوں وہ بچی ہے ابھی۔ صدف اس کی بے چینی نوٹ کر رہی تھی۔ سفید کرتے میں وہ اس وقت انہیں بگڑا شہزادہ لگا تھا۔ آپ جائیں موم، مجھے بات کرنی ہے۔ لمس کے ہچکیاں لیتے وجود کی پرواہ کیے بغیر وہ صدف سے کہہ رہا تھا۔ وجدان سے ہمیشہ خوف کھایا تھا۔ ان کی چیزوں سے دور رہنا وہ کم گو تھا، اور اس کی ہمیشہ سے وانیہ سے بنی تھی۔ اب کہاں اپنے تمام جملہ حقوق اس کے سپرد کرنا؟ وہ سوہان روح تھا۔ وہ قدم قدم چلتے اس کے قریب آیا تھا۔ کیا کہا تم نے؟ نکاح نہیں کرنا؟ پلیز وجدان بھائی، خبردار، درمیان میں کاٹا تھا۔ سنو مجھے آج، میں تمہیں اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہوں۔ میں تمہیں بس اپنا بنانا چاہتا ہوں، ایک ایسا رشتہ جس پر صرف میرا حق ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ کافی لمبی ویڈیو ہو جاتی ہے، تو آج کے لیے اتنا ہی۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آؤں گی، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ میری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کریں۔ شکریہ۔